আমরা বাংলাদেশের মুসলমান, আমরা সেই কাশ্মীরে মুসলমানদের পক্ষে আছি। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बांग्लादेश में एक जुलूस निकाला गया कि भाई कश्मीरी मुसलमानों को उनका हक वापस दो, 370 को बहाल करो। आप आए, वापस पाकिस्तान में आ जाए, अपना नाम वापस मशरकी पाकिस्तान करें, बांग्लादेश से निकले। ये बहुत बड़ा अजाब और गुनाह है आपके ऊपर। वो अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं, और गुस्सा किस चीज पे है? गुस्सा इस चीज पे है कि जी आपने क्यों हमारा स्पेशल स्टेटस लिया, हमें हक खुद इज्जत आप क्यों नहीं दे रहे। इस वक्त जो बीजेपी के एक आम रहनुमा और उनके वज़ीर दाखिला अमित शाह जो हैं वो मकबूजा कश्मीर में मौजूद हैं, वहाँ का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। पाकिस्तान की दुर्गति भी इसीलिए हुई क्योंकि वो नफरत और कट्टरपन से भरा हुआ है। बांग्लादेश भी अच्छी खासी तरक्की कर रहा था, लेकिन पिछले कई सालों से वहाँ भी नफरत का कारोबार तेजी से बढ़ा है। वापस अपने आप को मशरकी पाकिस्तान बना लें। अब दोबारा से सफर वहीं से शुरू करते हैं जहां से खत्म हुआ था 1971 से पहले से। उनको तो मारना हमारा जहाद है, यही तो हमारा मकसद है एक इस्लाम का। हमने तो अपना इस्लाम के दायरे को बुलाना है। ये जो बांग्लादेशी है, ये बांग्लादेशी नहीं मानते, अपने आप को ईस्ट पाकिस्तानी मानते हैं। सो इंडिया ने वंस अगेन दिखा दिया है एज टू हु इज द बॉस। हमारी दोस्तों वन ऑफ द लार्जेस्ट टेक्सटाइल कंपनीज रेमंड जो है उन्होंने घोषणा करी है कि हम लोग जल्दी ही हमारी बांग्लादेश की फैक्ट्रीज को शट डाउन करेंगे। भीख मांगेंगे बांग्लादेशी, ये नहीं दिखाई दे रहा है कि विदेशी खरीदारों का भरोसा बांग्लादेश से उठ गया, लेकिन जब उनकी इकोनॉमी का हाल भी पाकिस्तान के जैसा या उससे भी बुरा हो जाएगा तब शायद उनकी अकल ठिकाने आएगी। हमने ये आजादी दिलाने में भी आपकी मदद की है, और अब इंशाअल्लाह आपको आलम इस्लाम की एटमी ताकत बनाने में भी आपके साथ खड़े। आप हमारे साथ शामिल हो जाए, रातों रात आप एटमी और मिसाइल ताकत भी। आप आए, वापस पाकिस्तान में आ जाए, अपना नाम वापस मशरकी पाकिस्तान करें, बांग्लादेश से निकले। ये बहुत बड़ा अजाब और गुनाह है आपके ऊपर। एक इस्लामी रियासत से निकलकर आप एक कुफर की रियासत में चले गए। इस्लाम की मोहब्बत और अखुवत से निकलकर आपने कौमियत और लसानियत की बुनियाद पर एक रियासत बना ली, और उसका फिर उम्मत रसूल से कोई ताल्लुक नहीं है। वापस अपने आप को मशरकी पाकिस्तान बना लें। अब दोबारा से सफर वहीं से शुरू करते हैं जहां से खत्म हुआ था 1971 से पहले से। आपकी वही शनाख्त है जो हमारी शनाख्त है, आपका वही नजरिया है जो हमारा नजरिया है। हम सब इकट्ठे लड़े थे दुश्मनों के खिलाफ, इकट्ठे पाकिस्तान हासिल किया था। आपकी सफ़ों में जितने गद्दार हैं, शेख मुजीब के, अवामी लीग के, मुक्ति बानी के, अब उनको तलाश करके फांसियां देना शुरू करें। किसी एक को माफ नहीं करना। 50 साल उन्होंने आपको गुलाम बनाकर रखा है। लाखों बिहारियों और रजाकारों को जो शहीद किया था इन्होंने, जो कत्ल किया था, उसका इंतकाम इनसे अभी आपने लेना है, और ये वो कफारा होगा जो आप अदा करेंगे अपने बड़ों के गुनाहों का। हम आपसे नहीं कहते कि आप माफी मांगे, क्योंकि आपका कसूर नहीं है। आपके बड़ों ने जो गुनाह किए वो मर खप गए, और जो शेख मुजीब और उसके साथी बाकी हैं उनको तलाश करें, उनको फांसियां दें, उनको लटकाएं। ये कफारा काफी है हमारे लिए। और अपना नाम और अपना परचम वापस तब्दील करें। आपका परचम भी पाकिस्तान का परचम होना चाहिए, आपका नाम भी अब मशरकी पाकिस्तान होना चाहिए। और जो आपकी सफ़ों में बिहारी रहते हैं लाखों की तादाद में, जिनको आज तक आपने नेशनैलिटी, शेख मुजीब ने और हसीना ने नेशनैलिटी नहीं दी थी, उनको या अपने पास नेशनैलिटी दें या उनको इजाजत दें इस बात की कि वो इज्जत के साथ पाकिस्तान आ सके। उनको शनाख्त दें, उनको पासपोर्ट दें, उनको इजाजत दें कि वो सफर कर सके, उनको नौकरी करने की, कारोबार करने की, तालीम हासिल करने की, सेहत की इजाजत दें। उसी तरह जिस तरह आप रजाकारों को अब इज्जत दे रहे हैं, जिनको शेख हसीना और शेख मुजीब फांसियां देती थी। आपके बड़ों ने जो भी गुनाह और गलतियां की हैं, अब ये नौजवान नस्ल जो मशरकी पाकिस्तान की मुसलमान नस्ल है, अब आपने अपने सारे बड़ों के गुनाहों का कफारा देना है। और पाकिस्तान पूरी तरह तैयार है इसमें आपकी मदद करने के लिए। हमने ये आज़ादी दिलाने में भी आपकी मदद की है, और अब इंशाअल्लाह आपको आलम इस्लाम की एटमी ताकत बनाने में भी आपके साथ खड़े। आप हमारे साथ शामिल हो जाए, रातों रात आप एटमी और मिसाइल ताकत भी बन जाएंगे। वो इज्जत जो अल्लाह ने पाकिस्तान को दी है वो आपको भी मिलेगी, क्योंकि हमेशा से वो आपका हिस्सा थी। आप अपनी मर्जी से उससे अलग हुए थे, आप नहीं, यानी आपके बड़े। लेकिन अब आपके पास इख्तियार है कि आप वापस पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए, और पूरी मुस्लिम दुनिया में जो इज्जत अल्लाह पाक फौज को, पाकिस्तान को, हमारे सब जलाली परचम को देता है, और जो नसीब अल्लाह ने लिखा है कि गज़वा हिंद हमने इकट्ठे करना है,
اور پھر ہم نے امت کی قیادت کرنی ہے اور ہم نے جا کے فلسطین کو آزاد کروانا ہے, پوری مسلم دنیا کی حفاظت کرنی ہے. یہ آنے والے دور میں جو تقدیر اب کھلنے والی ہے, آپ اپنے آپ کو اس کا حصہ بنا لیں. 50 سال آپ بھٹکتے رہے صحراؤں میں, 50 سال آپ گم رہے, راستہ بھول چکے تھے آپ, شیخ مجیب نے آپ کو ہائی جیک کر لیا تھا. اب ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں, واپس آ جائیں ہمارے پاس. ہم ایک قوم, ایک ملک ہیں, ایک ایمان, ایک اللہ, ایک رسول, ایک تقدیر, ایک غزوہ ہند. اور آنے والے وقتوں میں ہم نے سب کچھ اکٹھے کرنا ہے. ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں, باقی آپ کا نصیب ہے, آپ قبول کریں یا نہ کریں, لیکن ہماری طرف سے تاکید ہوگی کہ اس کو قبول کر لیں. فرینکلی اسپیکنگ میں بڑے عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آج پاکستان یہ کہے کہ ہم آپ سے ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یقین جانیے کہ بھارت تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا پاکستان سے ڈائلاگ کرنے میں, کیونکہ یہ ان کے حق میں جاتا ہے. کیونکہ دیکھیے پاکستان جو ہے نا, اگر ڈائلاگ کی بات کرتا ہے اس وقت بغیر کسی ایک لحاظ سے فلیکسیبلٹی کے, بھارت کی جانب سے کوئی فلیکسیبلٹی اگر شو نہیں ہوتی اور پاکستان مذاکرات کے لیے راضی ہو جاتا ہے تو پیچھے کون ہٹا؟ پاکستان ہی ہٹا نا. تو بھارت تو چاہے گا کہ بغیر کسی تبدیلی کے, بغیر پاکستان کی بات کو مانے ہوئے اگر مذاکرات شروع ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ لیا جائے گا کہ پاکستان نے جو نیا اسٹیٹس کو بنا ہے, جو نیا ایک نیو نارمل بنا, اس کو تسلیم کر لیا ہے. صحیح. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی ہم ڈائلاگ کے لیے تیار نہیں ہیں, یہ بھی مقبوضہ جموں اور کشمیر کے عوام کو دھوکہ دینے کے برابر ہے. جہاں تک ڈائلاگ کی بات ہے, وہ پاکستان نے کنڈیشنز رکھی ہوئی ہیں آپ کے ساتھ. جب تک وہ, میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت کم از کم ایک لحاظ سے ابھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان ان پہ کسی حد تک کھڑا رہے گا, کیونکہ سفارتکاری میں ایک تو پیشنس کی بڑی ضرورت ہوتی ہے, تحمل کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. جلد بازی سے اچھا بھلا کیس آپ کا خراب ہو جاتا ہے. ہمارا کیس بڑا اسٹرانگ ہے, میں پہلے ہی بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ کشمیر کا جو مقدمہ ہے پاکستان کو اور کشمیریوں کا بڑا مضبوط مقدمہ ہے. لیکن کیا کیا جائے کہ ہماری کمزور سفارتکاری, ہماری انکنسسٹنسیز جو ہیں, اس نے ہماری کشمیر پالیسی کو یا سفارتکاری کو کمزور کیا ہے, انڈرمائن کیا ہے بہت حد تک. ہم نے ماضی میں ایسے اقدامات لیے ہیں جن کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں تھی, لیکن ہم نے بہرحال وہ اقدامات لیے, اور آج اس مقام پہ ہم کھڑے ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم بالکل ایک قومی جو ایک ہمارا ہے نا ایک احساس, اس کے ساتھ جڑے رہیں. اور امیر شاہ صاحب, آپ الیکشن جیت بھی جائیں گے تو فرق کوئی نہیں پڑنا جب تک کہ آپ یہ مسئلہ جو ہے اس تنازع کو حل نہیں کرتے. ویری ویل سیڈ باسط صاحب. نمسکار دوستوں, آج کی ایک اور نئی ویڈیو میں آپ کا سواگت ہے. اور بنگلہ دیش کے کچھ پروٹیسٹرز نے, جہادیوں نے بنگلہ دیش میں پروٹیسٹ کیا ہے کشمیر کو لے کر کے کہ جو 370 ہے آرٹیکل اس کو واپس لے کے آؤ. تو یہ بنگلہ دیش میں جو ابھی ہو رہا ہے یہ سب پاکستان کی زبان بول رہے ہیں سارے کے سارے جہادی, اور جو پاکستان میں ہوا ہے اب وہی بنگلہ دیش ہی کرنا سٹارٹ کر چکے ہیں. تو یہ ٹیررزم بھی کریں گے آنے والے ٹائم پہ, جس طرح سے ابھی سے ان کے حالات دکھ رہے ہیں. یہ آتنکواد بھی بھارت میں مچائیں گے. تو اس لیے انڈین گورنمنٹ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ان کو کیسے کاؤنٹر کریں. ان کو ٹھکانے لگانا بہت ضروری ہے, نہیں تو یہ ایسے ہی رائتا پھیلاتے رہیں گے اور یہ آتنکوادی حملہ بھی کروائیں گے آنے والے ٹائم پہ. تو انڈین گورنمنٹ کو سوچنا پڑے گا ان کے بارے میں. جس راستے پہ ابھی تک پاکستان تھا اسی راستے پہ اب بنگلہ دیش بھی نکل چکا ہے, اور جتنے کام پاکستان نے بھارت کے لیے کیے ہیں غلط, وہی سارے غلط کام اب بنگلہ دیش بھی کرے گا انڈیا کے اگینسٹ. تو یہ بہت چنتا کا وشے ہے انڈیا کے لیے. ابھی تک بنگلہ دیش سے ایسی آوازیں نہیں اٹھتی تھی, اٹھتی بھی تھی تو اکا دکا اٹھتی تھی, لیکن اب یہ جو آوازیں اٹھ رہی ہیں ان کے اوپر دھیان دینے کی ضرورت ہے.